बैठा हुआ है। कुरान करीम का पढ़ने वाला और पढ़ाने वाला दुनिया का सबसे बेहतरीन इंसान है। उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, खैरुकुम मन तअल्लम अल कुरान व अल्लमा। सही बुखारी किताब फज़ाइल कुरान किताब नंबर 66 बाब नंबर 20 हदीस नंबर 5027। तुम में बेहतर वो है जो कुरान पढ़े और दूसरों को पढ़ाए, कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। उससे बेहतर दुनिया का कोई भी आदमी नहीं है। कुरान करीम अरबी जबान में है। व इन्नहु लतंजीलु रब्बिल आलमीन नज़ल बिहिर रूहुल अमीन अला क़ल्बिका लितकूना मिनल मुनज़िरीन बिलिसानिन अरबिय्यिन मुबीन। सूरह शुअरा सूरह नंबर 26 आयत नंबर 192 से 195 तक। रब की तरफ से नाजिल करदा है रूहुल अमीन, नेक फरिश्ते यानी जिब्रील अमीन लेकर आए, आपके दिल पर उतारा ताकि आप लोगों को डराएं। खालिस अरबी जबान में है। कुरान करीम जो हमारे सामने मौजूद है उसके 5 हुकूक हैं, लोगों को अदा करना जरूरी है। पहला हक तो यह है कि उस पर ईमान लाया जाए। आमन रसूल बिमा उनज़िला इलैहि मिन रब्बिही वल मुमिनून, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 285। रसूल ईमान रखते हैं जो चीज उनके रब की तरफ से नाजिल की जाती है, इसी तरीके से मोमिनीन भी ईमान रखते हैं। पहला हक है ईमान लाया जाए कि ये अल्लाह की किताब है और अल्लाह की तरफ से नाजिल होने में जर्रा बराबर शक नहीं। दूसरा हक यह है कि उसे पढ़ा जाए। गौर कीजिएगा हम कितना पढ़ते हैं। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यतलूनहु हक़्क़ तिलावती, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 121। हमने किताब उतारा है ताकि वो तिलावत करें जैसा कि तिलावत करने का हक है। कुरान के हुकूक हम अदा कर रहे हैं, गौर कीजिए। तीसरा हक यह है कि उसे समझा जाए। व अनज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नास मा नुज़िला इलैहिम व लअल्लहुम यतफक्करून, सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 44। हमने जिक्र यानी कुरान को उतारा है, लोगों के सामने खोल खोल कर बयान कीजिए ताकि वो समझ सकें। चौथा हक यह है और सबसे अहम है कि उस पर अमल किया जाए। कुरान में अल्लाह को एक मानो तो एक मानना है, शिर्क से दूर रहो तो दूर रहना है, नमाज कायम करो तो नमाज कायम करना है, ज़कात अदा करो तो ज़कात अदा करना है, ताकत हो तो हज के लिए जाओ, जिना से दूर रहो, लोगों का माल मत खाओ, यतीमों का बेवाओं का ख्याल रखो, अपनी हरकतें सही करो, अखलाकी बीमारियों से दूर रहो। तो वो करना है और यही अहम चीज है। अमल के बगैर कुछ नहीं हो सकता। नतीजा क्यों कर अच्छा हो न हो जब तक अमल अच्छा नहीं बोया है तुख्म अच्छा तो कब काटोगे फल अच्छा। करो मत आज कल हजरत, बुराई को अभी छोड़ो, नहीं जो काम अच्छा वो ना आज अच्छा न कल अच्छा। और 5वां हक तो यह है कि उसकी तबलीग की जाए, लोगों तक पहुंचाया जाए। या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लग़्ता रिसालतह, सूरह माइदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 67। ऐ नबी जो चीज आपके ऊपर उतारी गई है उसकी तबलीग कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए। अगर आपने नहीं पहुंचाया तो आपने रिसालत का हक अदा नहीं किया। आज वो जिम्मेदारी इस उम्मत पर आन पड़ी है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तु'मिनूना बिल्लाह, सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 110। बेहतरीन उम्मत हो, दावत व तबलीग के लिए, भलाई का हुक्म देने के लिए और बुराइयों से रोकने के लिए आई हो, और तुम एक अल्लाह पर ईमान रखती हो, कुरान करीम से दूर हो गए। पहले तो ये देखें, कुरान करीम एक मोजिजा और चैलेंज है। कहा गया अगर कुरान अल्लाह की तरफ से नहीं है तो ले आओ। फिर कहा गया कि 10 सूरतें ही ले आओ, नहीं ला सकते। पहले कहा गया कि पूरा कुरान ले आओ, सूरह तूर सूरह नंबर 52 आयत नंबर 33 और 34 में। फिर कहा गया 10 सूरतें ही ले आओ, सूरह हूद सूरह नंबर 11 आयत नंबर 13 में। फिर कहा गया एक सूरह ही ले आओ, सूरह यूनुस सूरह नंबर 10 आयत नंबर 38। फिर कहा गया सूरह का कुछ हिस्सा ही ले आओ, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 23 और 24 में। नहीं ला सकते। कह दिया गया कुल ला इन इस्तमाअतिल इंसु वल जिन्न अला अन यातू बिमिस्लि हाज़िल कुरान ला यातूना बिमिस्लिही वलौ काना बअज़ुहुम लिबाज़िन ज़हीरा, सूरह इसरा सूरह नंबर 17 आयत नंबर 88। इंसान और जिन्नात मिलकर भी लाना चाहें कुरान जैसी चीज नहीं ला सकते। कुरान मौजिजा क्यों है? इसलिए कि उसकी तरतीब बड़ी अच्छी है। कुरान मौजिजा क्यों है? इसलिए मौजिजा है कि उसके अंदर जितने भी कानून बताए गए हैं वो इंसाफ पर मबनी हैं, दुनिया में अमन शांति लाने वाले हैं।
چاہے وہ زنا کا قانون ہو کہ اگر شادی شدہ زنا کرے تو اس کی گردن مار دو، سنگسار کر دو، دنیا کے اندر اس قانون کو نافذ کیا جائے تو زنا کاری پر روک لگے گی. قتل کیا جائے، اس کو نافذ کیا جائے، امن و شانتی آئے گی. ارے نافذ کر کے دیکھو تو. اعتراض کر رہے ہو اسلام کے اوپر. پرانے واقعات ہیں، آئندہ آنے والی چیزوں کے بارے میں ہے. قرآن کریم معجزہ اس لیے ہے. قرآن کریم سے دور ہوتے جا رہے ہیں. کیوں؟ اسی طرح مشکل کتاب ہونے کی غلط فہمی ہے. کہتے ہیں بہت مشکل کتاب ہے، ہم کہاں سے پڑھ سکتے. لیکن یاد رکھیے قبر میں سوال ہوگا تو کیا جواب دیجیے گا؟ کہیے گا مشکل کتاب تھی اس لیے نہیں سیکھا. قرآن کے بارے میں رب نے کہا سورہ قمر سورہ نمبر 54 آیت نمبر 17 آیت نمبر 22 آیت نمبر 32 اور آیت نمبر 40 میں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ نصیحت کے لیے آسان ہے کوئی نصیحت پکڑنے والا؟ بہت آسان. دنیا کی وہ واحد کتاب ہے جو ہو بہو یاد کی جاتی ہے. پھر کہا جا رہا ہے کیا تذکرہ ہو رہا ہے قرآن کریم کے بارے میں. کیوں دور ہو گئے؟ اس لیے دور ہو گئے ہم نے یہ سمجھ لیا. کیا سمجھ لیا؟ چھوٹی چھوٹی کتابیں آ گئی، چند سورتوں کی فضیلتیں آ گئی. سورہ یاسین پڑھ لیا، سورہ رحمان پڑھ لیا، کافی ہے. ہم نے یہ بھی سمجھ لیا قرآن کریم کو پکڑنے کے لیے وضو شرط ہے. جی نہیں، اگر یہ شرط لگائیں گے تو ان حافظوں کا کیا ہوگا جو قرآن یاد کرتے ہیں بار بار وضو کرنے ہی میں اپنا وقت لگائیں گے تو قرآن کب یاد کریں گے؟ لا یمسہ الا المطہرون تنزیل من رب العالمین. یہ جو آیت سورہ واقعہ کے اندر قرآن کریم کے بارے میں اعتراض تھا کہ شیطان لے کر آتے، تو اللہ نے کہا نہیں، نیک فرشتے لاتے. لوح محفوظ کو فرشتے ہی چھوتے ہیں. قرآن کریم کی جو غلط فضیلت ہمارے سامنے موجود ہے وہ کیا؟ جب قول و قسم لینے کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے، پھر میری ضرورت پڑتی ہے ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا ہوں. پھر کیا کہا گیا؟ دل سوچ سے خالی رہتے ہیں، آنکھیں ہیں کہ نم ہوتی ہی نہیں. کہنے کو میں ایک ایک جلسے میں پڑھ پڑھ کے سنایا جاتا ہوں. نیکی پہ بدی کا غلبہ ہے، سچائی سے بڑھ کر دھوکہ ہے. ایک بار ہنسایا جاتا ہوں، 100 بار رلایا جاتا ہوں. یہ مجھ سے عقیدت کی دعوے، قانون پہ راضی غیروں کے، یوں بھی مجھے رسوا کرتے ہیں، ایسے بھی ستایا جاتا ہوں. کس بزم میں مجھ کو بار نہیں، کس عرس میں میری دھوم نہیں، پھر بھی میں اکیلا رہتا ہوں، مجھ سا بھی کوئی مظلوم نہیں. قرآن کریم دنیا کی سب سے مظلوم کتاب ہے جس پر ظلم کیا گیا. پڑھنا چاہیے، آج چھوڑتے جا رہے ہیں کیونکہ فتنوں کی جڑ ٹی وی جب سے گھر میں آئی ہے اس کا غلط استعمال کیا. پہلے ہمارے گھروں سے قرآن کریم کی آواز آتی تھی، آج صبح صبح ٹی وی کے ذریعے دوسری چیزوں کی آواز آ رہی ہے. ناظرین کرام غور کیجئے، قرآن کریم کی طرف آئیے جو دنیا میں بھی رحمت، قبر میں بھی رحمت اور آخرت میں بھی رحمت ہے. اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. صحیح مسلم کتاب صلاۃ المسافرین کتاب نمبر 6 باب نمبر 42 حدیث نمبر 804. قرآن پڑھو، قیامت کے دن وہ سفارش کرے گا پڑھنے والوں کے لیے. غور کیجئے وہ کتاب کو کیوں نہیں پڑھتے جو کتاب دنیا میں بھی کام آئے، قبر میں بھی کام آئے اور آخرت میں بھی کام آئے. آج ہم کچھ وقت نکال لیتے ہیں اخبار پڑھنے کے لیے، کچھ وقت نکال لیتے ہیں ٹی وی دیکھنے کے لیے، لیکن قرآن پڑھنے کے لیے وقت نہیں نکالتے. آئیے وقت نکالیے، قرآن پڑھیے، قرآن کی طرف آئیے. وہی آپ کی کامیابی کا راز ہے، اسی میں آپ کی کامیابی کا راز ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ان باتوں کو اچھی طرح سمجھنے کی اور پھر ان پر عمل کرنے کی توفیق